24वां बाब। अंजीरों की टोकरियां। जब शाह बाबिल नबूकदरज़र शाह यहूदा यकूनिया बिन यहूयाकीम को और यहूदा के उमरा को कारीगरों और लोहारों समेत यरूशलेम से असीर करके बाबल को ले गया, तो खुदावंद ने मुझ पर नुमाया किया, और क्या देखता हूँ कि खुदावंद की हैकल के सामने इंजीर की 2 टोकरियां धरी थी। एक टोकरी में अच्छे से अच्छे इंजीर थे, उनकी मानिंद जो पहले पकते हैं, और दूसरी टोकरी में निहायत खराब अंजीर थे, ऐसे खराब कि खाने के काबिल न थे। और खुदावंद ने मुझसे फरमाया, ऐ यर्मिया, तू क्या देखता है? और मैंने अर्ज की, अंजीर, अच्छे अंजीर, निहायत अच्छे, और खराब अंजीर, बहुत खराब, ऐसे खराब कि खाने के काबिल नहीं। फिर खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल हुआ कि खुदावंद इस्राएल का खुदा यूं फरमाता है कि इन अच्छे अंजीरों की मानिंद मैं यहूदा के उन असीरों पर, जिनको मैंने इस मकाम से कसदियों के मुल्क में भेजा है, करम की नजर रखूंगा, क्योंकि उन पर मेरी नजरें इनायत होगी, और मैं उनको इस मुल्क में वापस लाऊंगा, और मैं उनको बर्बाद नहीं बल्कि आबाद करूंगा। मैं उनको लगाऊंगा और उखाड़ूंगा नहीं, और मैं उनको ऐसा दिल दूंगा कि मुझे पहचाने कि मैं खुदावंद हूँ, और वो मेरे लोग होंगे और मैं उनका खुदा होऊंगा, इसलिए कि वो पूरे दिल से मेरी तरफ फिरेंगे। पर उन खराब अंजीरों की बाबत, जो ऐसे खराब हैं कि खाने के काबिल नहीं, खुदावंद यकीनन यूं फरमाता है कि इसी तरह मैं शाह यहूदा सिदकिया को और उसके उमरा को और यरूशलेम के बाकी लोगों को, जो इस मुल्क में बच रहे हैं और मुल्क मिस्र में बसते हैं, तर्क कर दूंगा। हाँ, मैं उनको तर्क कर दूंगा कि दुनिया की सब ममलकतों में धक्के खाते फिरें, ताकि वो हर एक जगह में जहां जहां मैं उनको हाँक दूंगा, मलामत और मसल और तान और लानत का बाइस हूँ। और मैं उनमें तलवार और काल और वबा भेजूंगा, यहाँ तक कि वो उस मुल्क से जो मैंने उनको और उनके बाप दादा को दिया, नेस्त हो जाएंगे। 25वां बाब। शमाल की तरफ से दुश्मन। वो कलाम जो शाह यहूदा यहूयकीम बिन यूसिया के 4थे बरस में, जो शाह बाबल नबूकदरज़र का पहला बरस था, यहूदा के सब लोगों की बाबत यर्मिया पर नाजिल हुआ। जो यर्मिया नबी ने यहूदा के सब लोगों और यरूशलेम के सब बाशिंदों को सुनाया और कहा कि शाह यहूदा यूसिया बिन अमून के 13वें बरस से आज तक ये 23 बरस खुदावंद का कलाम मुझ पर नाजिल होता रहा, और मैं तुमको सुनाता और बर वक्त जताता रहा, पर तुमने न सुना। और खुदावंद ने अपने सब खिदमत गुजार नबियों को तुम्हारे पास भेजा, उसने उनको बर वक्त भेजा, पर तुमने ना सुना और ना कान लगाया। उन्होंने कहा कि तुम सब अपनी अपनी बुरी राह से और अपने बुरे कामों से बाज आओ, और उस मुल्क में जो खुदावंद ने तुमको और तुम्हारे बाप दादा को कदीम से हमेशा के लिए दिया है, बसो। और गैर माबूदों की पैरवी न करो कि उनकी इबादत व परस्तिश करो, और अपने हाथों के कामों से मुझे गजबनाक न करो, और मैं तुमको कुछ जर्र न पहुंचाऊंगा। पर खुदावंद फरमाता है, तुमने मेरी न सुनी, ताकि अपने हाथों के कामों से अपने ज़िया के लिए मुझे गजबनाक करो। इसलिए रब्बुल अफ़वाज यूं फरमाता है कि चूंकि तुमने मेरी बात ना सुनी, देखो मैं तमाम शमाली कबाइल को और अपने खिदमत गुजार शाह बाबल नबूकदरज़र को बुला भेजूंगा। खुदावंद फरमाता है, और मैं उनको इस मुल्क और इसके बाशिंदों पर और इन सब कौमों पर जो आस पास हैं चढ़ा लाऊंगा, और इनको बिल्कुल नेस्त व नाबूद कर दूंगा, और इनको हैरानी और सुस्कार का बायस बनाऊंगा, और हमेशा के लिए वीरान करूंगा। बल्कि मैं इनमें से खुशी और शादमानी की आवाज
دلہے اور دلہن کی آواز، چکی کی آواز اور چراغ کی روشنی موقوف کر دوں گا، اور یہ ساری سرزمین ویرانہ اور حیرانی کا باعث ہو جائے گی، اور یہ قومیں 70 برس تک شاہ بابل کی غلامی کریں گی۔ خداوند فرماتا ہے، جب 70 برس پورے ہوں گے تو میں شاہ بابل کو اور اس قوم کو اور کسدیوں کے ملک کو ان کی بد کرداری کے سبب سے سزا دوں گا، اور میں اسے ایسا اجاڑوں گا کہ ہمیشہ تک ویران رہے، اور میں اس ملک پر اپنی سب باتیں جو میں نے اس کی بابت کہیں، یعنی وہ سب جو اس کتاب میں لکھی ہیں، جو یرمیاہ نے نبوت کر کے سب قوموں کو کہہ سنائی، پوری کروں گا، کہ ان سے، ہاں انہی سے بہت سی قومیں اور بڑے بڑے بادشاہ غلام کی سی خدمت لیں گے۔ تب میں ان کے اعمال کے مطابق اور ان کے ہاتھوں کے کاموں کے مطابق ان کو بدلا دوں گا۔ قوموں پر خداوند کا غضب۔ چونکہ خداوند اسرائیل کے خدا نے مجھے فرمایا کہ غضب کی مے کا یہ پیالہ میرے ہاتھ سے لے، اور ان سب قوموں کو جن کے پاس میں تجھے بھیجتا ہوں پلا، کہ وہ پئیں اور لڑکھڑائیں، اور اس تلوار کے سبب سے جو میں ان کے درمیان چلاؤں گا بے حواس ہوں۔ اس لیے میں نے خداوند کے ہاتھ سے وہ پیالہ لیا اور ان سب قوموں کو جن کے پاس خداوند نے مجھے بھیجا تھا پلایا، یعنی یروشلیم اور یہودا کے شہروں کو اور اس کے بادشاہوں اور عمرہ کو، تاکہ وہ برباد ہوں اور حیرانی اور سسکار اور لعنت کا باعث ٹھہرے، جیسے اب ہیں۔ شاہ مصر فرعون کو اور اس کے ملازموں اور اس کے عمرہ اور اس کے سب لوگوں کو اور سب ملے جلے لوگوں اور اوز کی زمین کے سب بادشاہوں اور فلسطیوں کی سرزمین کے سب بادشاہوں اور اسکلون اور غزہ اور اکرون اور اشدود کے باقی لوگوں کو، ادوم اور مواب اور بنی امون کو، اور سور کے سب بادشاہوں اور سیدا کے سب بادشاہوں اور سمندر پار کے بحری ممالک کے بادشاہوں کو، ددان اور تیما اور بوز اور ان سب کو جو گاؤ دم داڑھی رکھتے ہیں، اور عرب کے سب بادشاہوں اور ان ملے جلے لوگوں کے سب بادشاہوں کو جو بیابان میں بستے ہیں، اور زمری کے سب بادشاہوں اور ایلام کے سب بادشاہوں اور مادی کے سب بادشاہوں کو، اور شمال کے سب بادشاہوں کو جو نزدیک اور جو دور ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اور دنیا کی سب سلطنتوں کو جو روئے زمین پر ہیں، اور ان کے بعد شیشک کا بادشاہ پیے گا۔ اور تو ان سے کہے گا کہ اسرائیل کا خدا رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ تم پیو اور مست ہو اور قے کرو اور گر پڑو اور پھر نہ اٹھو، اس تلوار کے سبب سے جو میں تمہارے درمیان بھیجوں گا۔ اور یوں ہوگا کہ اگر وہ پینے کو تیرے ہاتھ سے پیالہ لینے سے انکار کریں تو ان سے کہنا کہ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ یقیناً تم کو پینا ہوگا، کیونکہ دیکھ میں اس شہر پر جو میرے نام سے کہلاتا ہے آفت لانا شروع کرتا ہوں، اور کیا تم صاف بے سزا چھوٹ جاؤ گے؟ تم بے سزا نہ چھوٹو گے، کیونکہ میں زمین کے سب باشندوں پر تلوار کو طلب کرتا ہوں، رب الافواج فرماتا ہے۔ اس لیے تو یہ سب باتیں ان کے خلاف نبوت سے بیان کر، اور ان سے کہہ دے کہ خداوند بلندی پر سے گرجے گا اور اپنے مقدس مکان سے للکارے گا، وہ بڑے زور و شور سے اپنی چراگاہ پر گرجے گا، انگور لتاڑنے والوں کی مانند وہ زمین کے سب باشندوں کو للکارے گا۔ ایک غوغا زمین کی سرحدوں تک پہنچا ہے، کیونکہ خداوند قوموں سے جھگڑے گا، وہ تمام بشر کو عدالت میں لائے گا، وہ شریروں کو تلوار کے حوالے کرے گا۔ خداوند فرماتا ہے، رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ دیکھ قوم سے قوم تک بلا نازل ہوگی، اور زمین کی سرحدوں سے ایک سخت طوفان برپا ہوگا، اور خداوند کے مقتول اس روز زمین کے ایک سرے سے
दूसरे सिरे तक पड़े होंगे, उन पर कोई नोहा न करेगा, न वो जमा किए जाएंगे न दफन होंगे। वो खाद की तरह रुए जमीन पर पड़े रहेंगे। ऐ चरवाहो, वावेला करो और चिल्लाओ, और ऐ गल्ले के सरदारों, तुम खुद राख में लेट जाओ, क्योंकि तुम्हारे कत्ल के अय्याम आ पहुंचे हैं। मैं तुमको चकनाचूर करूंगा, तुम नफीस बर्तन की तरह गिर जाओगे, और न चरवाहों को भागने की कोई राह मिलेगी, न गल्ले के सरदारों को बच निकलने की। चरवाहों के नाले की आवाज और गल्ले के सरदारों का नोहा है, क्योंकि खुदावंद ने उनकी चरागाह को बर्बाद किया है, और सलामती के भेड़ खाने खुदावंद के कहरे शदीद से बर्बाद हो गए। वो जवान शेर की तरह अपनी कमीनगाह से निकला है। यकीनन सितमगर के जुल्म से और उसके कहर की शिद्दत से उनका मुल्क वीरान हो गया।